Assalamu alaikum, my dear students. How are you all? I hope all of you are fine. Today, our topic is the textual questions of lesson chapter number 3rd, class 6th, subject English. तो जैसे कि आपने लेसन कंप्लीट किया और कुछ क्वेश्चंस भी इसमें टेक्सचुअल क्वेश्चंस किए, आज जो हम क्वेश्चन करने जा रहे हैं दैट इज़ क्वेश्चन नंबर 8. क्वेश्चन नंबर 8 जो है इज़ टुडेज़ टॉपिक. When did Muhammad, Prophet Muhammad, peace be upon him, sallallahu alaihi wasallam, visit Syria second time? What happened there? आपका क्वेश्चन नंबर 8 है कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीस बी अपॉन हिम कब दूसरी बार साइरिया गए एंड व्हाट हैपनेड देयर, वहाँ पे क्या हुआ. द सेकेंड टाइम आंसर. The second time Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam peace be upon him was sent to Syria by Khadija rahmatullah to sell her merchandise. During a visit, a priest started observing him. Him means Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which created a suspicion among the people. कहते हैं प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दूसरी बार जो है वो गए, जब खदीजा अलैहिस्सलाम ने ये सुना कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है एक ताजर है और बहुत ऑनेस्ट है, तो उसने अपने लोग भेजे और इससे दावत दी कि आप मेरा जो मर्चेंडाइज़, मेरा जो सामान है, ये इसको आप भेजे कहाँ पे, साइरिया में. तो उस दौरान कहते हैं जब रास्ते में वो गए और अपना एक आदमी, खदीजा रहमतुल्लाह ने अपना एक सर्वेंट इसके साथ भेजा. ड्यूरिंग ए विज़िट, जब ये वहाँ साइरिया जा रास्ते में इनको एक प्रीस्ट मिला जो बहुत गौर से प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख रहा था और उसने ऑब्ज़र्व किया कि जो बाइबल में लिखा गया है कि लास्ट प्रॉफिट जो है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वही है जिसका ज़िक्र बाइबल में किया गया है. तो लोग जो है इस पे शक शोबा करने लगे इस बारे में. तो जहाँ जैसे कि मैंने आपको पढ़ा है कि प्रीस्ट जो है फिर वो वहाँ से भाग के छत के नीचे छुप गया. तो दिस इज़ द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. सेकेंड टाइम जो है प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है खदीजा रहमतुल्लाह अलैहिस्सलाम ने अपना मर्चेंडाइज सेल करने के लिए उससे साइरिया भेजा. तो वहाँ पे उसको एक प्रीस्ट मिला जिसने जो प्रीस्ट है जिसने ये कहा कि यही लास्ट जो है मैसेंजर है गॉड की तरफ से. एंड क्वेश्चन नंबर 9, हाउ डिड प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रूव एज ए ट्रेडर. प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एज ए तिजारत करते थे, एज ए ताजर जो है हम कहेंगे ताजर, एक ट्रेडर, एक ताजर कैसे थे. प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रूव्ड एज ए ऑनेस्ट, ट्रथफुल एंड ए गुड डीलिंग ट्रेडर. प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आप सब जानते हैं, मैंने आपको पढ़ाया भी है और ये हमारा मज़हब भी है कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो एक बहुत ऑनेस्ट थे, सच्चे थे, दीनदार थे, ट्रुथफुल थे, वो जो है वादे के पक्के थे, एंड ए गुड डीलिंग ट्रेडर, और गुड डीलिंग ट्रेडर एक अच्छे ताजर थे. ड्यू टू दिस ही प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैम टू बी नोन एज अमीन. इसको एक खिताब दिया गया है, उसको कहा गया था अमीन, ए कस्टोडियन, गार्डियन जिसको कहेंगे हम, या कस्टोडियन कहेंगे, रखवाला जो है वो, इसको एक अमीन का खिताब जो है वो दिया गया एज ए ट्रेडर के हिसाब से. क्वेश्चन नंबर 10, हाउ डिड खदीजा रहमतुल्लाह कैम टू नो अबाउट प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. खदीजा रहमतुल्लाह अलैहिस्सलाम को कहाँ से पता चला कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, उसको कैसे खबर मिली, उसको कैसे पता चला. प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है मैंने आपको पढ़ाया कि खदीजा रहमतुल्लाह जो है ही हर्ड फ्रॉम द पीपल अबाउट हिज ऑनेस्टी. लोग उसकी चर्चे करते थे, उसकी दयानतदारी के चर्चे करते थे, उसकी सच्चाई के चर्चे करते थे, स्ट्रेट फॉरवर्डनेस के चर्चे करते थे. हर जगह पे इसकी तारीफ़ होती थी कि एक ट्रेडर है जो बहुत ऑनेस्ट है, जो अपने बहुत वादे का पक्का है. तो इसकी डीलिंग जो थी, ट्रेड ट्रिप जो सैरिया हुई थी, लोग जो गए थे और फिर इसका नौकर भी उसके साथ था. तो इस तरह से खदीजा अलैहिस्सलाम को पता चला प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, और उसने उसको यहाँ से ही, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खदीजा अलैहिस्सलाम ने यहाँ से ही मैरिज प्रपोजल भेजा. तो क्वेश्चन नंबर 11, व्हाट डिड प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सी, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीस बी अपॉन हिम, sorry, where did Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam see the angel? What did he tell him to do? प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहाँ पे एंजल को देखा,
کہاں پہ فرشتے کو دیکھا، جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا، اور اس نے اس کو کیا کہا. کہتے ہیں پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایٹ دا ایج آف 40 جب وہ عبادت کرنے گئے غار حرا میں، تو وہاں پہ اس کو جو ہے اینجل جو ہے غار حرا کی کیو جو ہے وہاں پہ اس کو اینجل جو ہے وہ نمودار ہوا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیغام لے کے آیا کہ ہی آسکڈ ہم ٹو ریڈ، اور اس کو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے کہا کہ آپ پڑھیے جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس کے بارے میں جو ہے جبرائیل علیہ السلام جو ہے خدا کی طرف سے وہ آیا غار حرا میں، اور اس نے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پڑھنے کے لیے کہا. قرآن کی آیت نازل ہوئی. تو اس طرح سے کوشچن نمبر جو ہے 12، ہو واز ورقا، وائی ڈیڈ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیس بی اپان ہم سی ہم. ورقا کون تھے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دیکھنے کیوں گئے اور کس کے ساتھ گئے. ورقا واز اے نیفیو آف خدیجہ علیہ السلام. خدیجہ علیہ السلام کا نیفیو جو تھا وہ تھا ورقا، اینڈ ہی واز اے کرسچن سکالر. وہ ایک کرسچن سکالر تھا. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam met Warqa to relate the incident that happened in غار حرا. تو پروفٹ محمد صلی اللہ خدیجہ جب پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے واپس آئے تو میں نے آپ کو پڑھا ہے ان کو بہت فیور تھا، وہ ٹھنڈ کی وجہ سے کانپ رہے تھے. تو اس کو خدیجہ رحمۃ اللہ علیہ السلام نے ایک کمل میں لپیٹا. تو وہاں پہ پروفٹ علیہ السلام نے اس کے ساتھ سارا انسیڈنٹ شیئر کیا کہ غار حرا میں اس کے ساتھ کیا ہوا، اور اس کو بہت فیور چڑھا تھا. تو یہ جب اس نے کہا تو خدیجہ رحمۃ اللہ جو ہے وہ اس نے کہا کہ یہ انسیڈنٹ جو ہے یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں ہے. تو اس کا ایک نیفیو تھا جس کا نام ورقا تھا، تو وہ ایک کرسچن سکالر تھا. وہ اس کے پاس پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لے کے گئی اور ان کے ساتھ یہ انسیڈنٹ جو ہے شیئر کیا. تو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ورقا کو بھی یہ سمجھ آیا کہ یہ لاسٹ میسنجر ہے، جو بائبل میں لکھا گیا ہے کہ لاسٹ میسنجر جو ہے یہی ہے. یہ ساری خوبیاں کوالٹیز جو ہے اسی میں ہے جو ایک لاسٹ میسنجر میں ہونی چاہیے. کوشچن نمبر 13، what was the age difference between Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم and خدیجہ رحمۃ اللہ when they got married? How many children did they have? پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور خدیجہ علیہ السلام کی ایج ڈفرینس کتنی تھی، وہ ایک دوسرے سے کتنے بڑے تھے ایک دوسرے سے. when they got married جب ان کی شادی ہوئی. how many children they have ان کے پاس کتنے بچے تھے. تو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے there was a difference of 15 years of age. 15 سال کا فرق ان کے درمیان تھا ایج میں جب ان کی شادی ہوئی. پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدیجہ رحمۃ اللہ کی جب یہ ان کی شادی ہوئی اس ٹائم پہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ 25 ایئرس کی ایج کے تھے، 25 سال کے تھے. اور حضرت خدیجہ رحمۃ اللہ جو تھی وہ جو تھی 40 ایئرس کی تھی، 40 سال کی تھی. اور ان کے جو بچے تھے how many children they have 6 children. ان کے پاس 6 بچے تھے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور خدیجہ رحمۃ اللہ کے جو تھے وہ 6 بچے تھے. the sons namely قاسم and عبداللہ، 2 sons تھے ان کے پاس قاسم and عبداللہ، but they died young while وہ چھوٹے ہی تھے، بہت چھوٹے، اور وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے. پھر اس کے بعد زینب علیہ السلام تھی، کلثوم رحمۃ اللہ، اور اس کے بعد رقیہ رحمۃ اللہ، فاطمہ زہرا رحمۃ اللہ. تو یہ جو ہے یہ ان دونوں کے بچے تھے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور خدیجہ علیہ السلام کے. 6 بچے تھے، 2 بیٹے اور 4 بیٹیاں. 2 بیٹے جو تھے وہ بچپن میں ہی اس دنیا سے رخصت ہو گئے. پھر 4 بیٹیاں تھیں، زینب رحمۃ اللہ، کلثوم رحمۃ اللہ، رقیہ رحمۃ اللہ، فاطمہ زہرا رحمۃ اللہ. تو یہ 6 بچے جو تھے ان دونوں کی شادی سے تھے. تو ڈفرینس جو تھی وہ ان کو 15 ایئرس کی تھی، اور 40 سال جو تھی وہ خدیجہ علیہ السلام کی عمر تھی، اور 15 سال جو تھی وہ عمر جو تھی پروفٹ محمد 25 سال جو تھی وہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایج تھی جب ان دونوں کی شادی ہوئی. دیر واز اے ڈفرینس آف 15 ایئرس بٹوین پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ خدیجہ رحمۃ اللہ when they got married. At that time Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was 25 years old and Khadija rahmatullah was 14 years old. They had 6 children. It's enough for today. Thank you.